अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। इस्लामाबाद में एक जज के घर में एक कमसिन बच्ची पर जो वहशियाना और सफ़ाकाना तशद्दुद हुआ, उसकी जो अब मुकम्मल और असल कहानी सामने आई है, उसकी हकीकत को जान के दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं होगा जो हैरत में ना पड़ जाए, जो अफसोस में ना पड़ जाए। यकीन कीजिए, इतनी दर्दनाक कहानी तो मैंने किसी फ़िक्शन और किसी अफसाने में भी नहीं पढ़ी। कहानी का आगाज़ होता है सरगोदा से। सरगोदा में एक खातून, गरीब खातून रहती हैं, शमीम बीबी उनका नाम है। वो पास के एक गाँव में एक ज़िम्मेदार के यहाँ काम करती हैं। ज़िम्मेदार उन्हें कहता है कि इस्लामाबाद में एक बड़ी सुलझी हुई फैमिली है, एक जज हैं, उनके यहाँ आपकी बच्ची को भेज देते हैं, वहाँ वो पढ़ेगी और थोड़ा बहुत काम भी कर लेगी। वाज़ेह रहे कि शमीम बीबी के 10 बच्चे हैं और 5वें नंबर की ये जो 12 साला बच्ची है जिसका नाम रिजवाना है, ये उस ज़िम्मेदार के ज़रिए से इस्लामाबाद में इस जज के घर में, जिसका नाम आसिम हफीज़ बताया जाता है, भेज देती हैं। ये 7 माह पहले की बात है। अब इस पूरे दौरानिए में बेगम साहिबा जो हैं वहाँ, जिसको ये बाजी कहती हैं, जज साहब की अहलिया, वो इस शमीम बीबी को अपनी बच्ची से मुख्तसर सी बात करवाती हैं। उनका कहना यह है कि ज़्यादा तवील अगर बात करेंगी तो इनका घर जाने को दिल चाहेगा। वक्त बीतता गया, 7 माह हो गए। मुख्तसर कॉल पे माँ और बेटी अपना एक दूसरे से रब्ता कायम किए हुए थी और ज़िम्मेदार 10,000 रुपया ये दे देता था हर माह इनको। अब हुआ ये कि 7 माह के बाद वालदा ने कहा कि हम अपनी बच्ची को घर लाना चाहते हैं, उससे मुलाकात करना चाहते हैं। ज़िम्मेदार इनको साथ लेता है, अपनी गाड़ी में लेता है और इस्लामाबाद पहुंच जाते हैं। वहाँ वो बस के अड्डे पर उतारता है और उतारने के बाद कहता है कि आप वेट करें, यहाँ आपकी बच्ची पहुँच जाएगी। वो वेट करती है, 2 घंटे गुजर जाते हैं। तंग आकर दोबारा कॉल करती है कि मैं यहाँ बैठी हूँ, मेरी बच्ची अभी तक नहीं आई। वो कहते हैं कि आप इधर ही इंतज़ार करें, बच्ची यहाँ पहुँच जाएगी। 4 घंटे के बाद जब शाम उतर आई थी, रात हो गई थी, अंधेरा फैल गया था, उस वक्त एक गाड़ी इस माँ के पास आई जिसकी अगली सीट पर इसकी बच्ची बैठी थी और उस गाड़ी को ड्राइव करने वाली जज साहब की अहलिया थी। वो कहती हैं कि मेरी बच्ची इस तरह लिपटी हुई थी, उसका सर लिपटा हुआ था, उसकी गर्दन कपड़े में लिपटी हुई थी, सिर्फ एक छोटा सा एक झलक महसूस होती थी, नाक और हल्का सा मुँह। तो जो ही गाड़ी रुकी, उसने गाड़ी से धक्का दिया इस बच्ची को और कहा कि ये अपना गंद संभालो, और गाड़ी फराटे भरती हुई चलेगी। वो कहती है बच्ची चीखने चिल्लाने लग गई, रोने लग गई। मैंने जब उसको हाथ लगाया तो वो दर्द से चिल्ला उठी। मैंने कपड़ा उतारा तो उसके सर पर बेशुमार ज़ख्म थे, उसकी आंखें अंदर धंसी हुई थी और खौफ आता था बाकायदा, और जगह जगह उसके ज़ख्म थे और वो बैठने के और खड़े होने के काबिल नहीं थी। ये देखकर, ये आलमी नशरियाती इदारे की मैं रिपोर्ट के मुताबिक आपको स्टोरी सुना रहा हूँ, ये कोई सोशल मीडिया की इधर उधर की बातें नहीं हैं, ऑथेंटिक बातें हैं। वो माँ के ओसान ख़ता हो गए, उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, लोग इकट्ठे हो गए, बच्ची का कोई सांस आ जा नहीं रहा था, इस तरह की कैफियत थी जानकुनी की सी। तो उसने सोचा कि मैं गाड़ी पर ले जाती हूँ, लेकिन पैसे नहीं थे। फिर वहाँ जो लोग मौजूद थे उन्होंने बस पे बिठा दिया। बस पे बैठ गई, खड़ी नहीं हो सकती थी बच्ची। जब बस चली तो ये अल्लाह का करना ये हुआ, अल्लाह की मदद इस तरह से आई कि उस बस में 2-3 डॉक्टर्स मौजूद थे। उन्होंने जब इस बच्ची की कंडीशन देखी तो वो कहने लगे ये तो मर जाएगी, इसे तो हॉस्पिटल जाना चाहिए फ़ौरन। तो ये एक ममता माँ जो रो रही थी, उसने कहा कि नहीं बस मैं घर पहुँच जाऊँ। खैर उन्होंने उनको पेन किलर्स दी, लेकिन उसकी बेचारी की इतनी ज़्यादा तकलीफ़ और अजियत थी कि पेन किलर्स उसका मुदावा क्या कर सकती थी। तो रास्ते में रेस्ट एरिया में गाड़ी रुकी तो इब्तदाई तिब्बी इमदाद दी गई और उसके बाद उन्होंने ख़ुद अपने राब्ते इस्तेमाल करते हुए DHQ सरगोदा कॉल कर दी। जो ही बस सरगोदा पहुंची तो ये एम्बुलेंस आई हुई थी, वो इसको ले गई। अगले दिन उन्हीं डॉक्टर्स ने इसको, बच्ची को लाहौर बुलवा लिया। अब ये बच्ची लाहौर में मौत व हयात की कशमकश में है। बेशुमार इसके इर्द गिर्द मशीनरी लगी हुई है। 2 दफ़ा इसकी ऑक्सीजन सैचुरेशन जो है वो डेड लेवल पर चली गई थी और इसको मसनूई तनफ़्फ़ुस पर ज़िंदा रखा गया। इसको देखना मुहाल है। इसकी आंखों में गड़े हैं, बेशुमार ज़ख्म हैं, फेफड़ों के, सर के ज़ख्म, वो इन्फेक्शन से भरी हुई है ये बच्ची बेचारी। 48 घंटे बहुत अहम है, डॉक्टर्स कहते हैं। नाज़रीन कराम, उसने, वालदा ने अपनी बच्ची से पूछा कि जब तुम इस तरह शदीद ज़ख्मी हो, तुम्हारा अंग अंग दर्द कर रहा है, ज़ख्म गुलाबों की तरह तुम्हारे जिस्म पर खिले हुए हैं, तो वो तुमसे काम किस तरह लेती थी? वो कहती है कि मेरी जो कमर में दर्द था तो वो बाजी जब उस पर मारती थी तो मुझे इतनी तकलीफ़ होती थी, शदीद दर्द होती थी कि मैं आगे बढ़कर काम करना शुरू कर देती थी। एक बात और बच्ची ने बताई कि पूरे 7 सालों में मुझे घर में कभी सोने की इजाज़त नहीं मिली। बारिश हो, आंधी हो, सर्दी हो, गर्मी हो, मैं बाहर लॉन में मुझे इजाज़त थी कि मैं वहाँ सोया करूँ। बहरहाल ये बच्ची अब मौत व हयात की कशमकश में है और
جہاں تک ہمارے معزز جج صاحب کی بات ہے اور ان کی نہایت محترمہ اہلیہ کی بات ہے، تو ہماری معزز عدالت نے ان کو یہ کیس کر دیا کسی نے، تو یہ تو غریب لوگ ہیں، یہ بیچارے کیا کرتے، اس کو 7 اگست تک ضمانت مل گئی ہے۔ جج صاحب کے بیانات بھی آپ نے سن لیے ہوں گے، یقیناً وہ کہتے ہیں کہ میری بیگم جو ہے وہ نفسیاتی مریضہ ہے، کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں ہے کہ نفسیاتی اگر مریضہ ہے بیگم تو وہ گھر میں کیا کر رہی تھی، اس کو کسی نفسیات خانے میں کیوں داخل نہیں کروایا گیا، اور کیسی نفسیاتی مریضہ ہے جو اپنے بچے کی تو ٹھیک پرورش کر رہی ہے، لیکن ایک جو بیچاری غریب بچی، 12 سالہ بچی، کم سن بچی اس کو ملی ہے، اس کے جسم کو اس نے زخموں میں بدل دیا ہے اور اس کو جلاد بن کے اذیتیں دے رہی ہے، اپنے بیٹے پر اس کے نفسیات کہاں جاتے ہیں، اور پھر اگر وہ نفسیاتی مریضہ ہے تو کوئی جج صاحب سے پوچھنے والا نہیں ہے کہ جج صاحب اس کو گھر میں کیوں رکھا تھا۔ اور جج صاحب جب اس طرح کا تشدد اس بچی پر ہوتا تھا جو اب عالمی میڈیا پر رپورٹ ہو رہا ہے، قومی میڈیا پر رپورٹ ہو رہا ہے، تو آپ اس وقت کہاں تھے، آپ کا جذبہ انصاف کہاں تھا؟ ناظرین، یہ ساری صورتحال ہے اور میں سوچ رہا ہوں کہ کیوں اس قوم پر اتنے عذاب نہ ٹوٹیں کہ جس میں اس طرح کی کیفیتیں، اس طرح کے معاملات، یعنی ایک سویلائزڈ جج، پڑھا لکھا جج جو لوگوں کو انصاف دیتا ہے، اس کے گھر میں 1-2 دن کی بات نہیں، پورے 7 ماہ ایک بچی کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہوتا رہا، اور اب کہا یہ جا رہا ہے جی کہ وہ نفسیاتی مریضہ ہے۔ تو بہرحال جج صاحب کہتے ہیں کہ میڈیا کے ذریعے سے ہمارا ٹرائل کیا جا رہا ہے، ہمیں ذبح کر دیا جائے اس سے بہتر، یعنی محسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ ان بچوں کو تو بچے ہی نہیں سمجھتے، دوسرے لوگوں کو تو انسان ہی نہیں سمجھتے، انہیں اپنے سکون سے، اپنی بیگم سے، اپنے بچوں سے، اپنے آرام، اپنی راحت سے غرض ہے۔ میں یہاں دہرانا چاہتا ہوں، کاش کہ ہم نے یہ سیرت پڑھی ہوتی، نبی علیہ السلام کے ارشادات گرامی، یہ ہے خطبہ حجۃ الوداع، جو آخری خطبہ ہے نبی کائنات کا، اس میں نبی علیہ السلام نے غلاموں کے بارے میں، یعنی ملازمین کے بارے میں ارشاد فرمایا تھا کہ 3 دفعہ فرمایا تھا ان کے معاملے میں اللہ سے ڈرنا، ان کا خیال رکھنا، جو خود کھاؤ وہی انہیں کھلاؤ، جو خود پہنو وہی انہیں پہناؤ، اگر انہیں کسی ایسے کام پر لگا دو جو ان کے بس میں نہ ہو تو پھر تم خود بھی ان کے ساتھ لگو۔ ایک صحابی کو کسی نے دیکھا کہ انہوں نے بالکل وہی لباس زیب تن کر رکھا تھا جو ان کے غلام نے زیب تن کر رکھا تھا، کسی نے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ، کہنے لگے کہ اصل میں ایک غلط بات اس کو کر بیٹھا، پھر میں نبی علیہ السلام کے پاس پہنچا، میں نے کہا کہ میں نے اس کی والدہ کے حوالے سے اس کو بات کی تھی، نبی علیہ السلام نے پھر مجھے سرزنش کی اور فرمایا کہ جو خود پہنو وہی انہیں پہناؤ۔ تو یہ تھا پیارے پیغمبر کی سیرت کا دور کہ غلاموں کو بھی وہی پہنایا جاتا تھا۔ ایک صحابی آگے آ کے پوچھنے لگے کہ پیارے پیغمبر، میرے غلام سے اگر کوئی غلطی ہو جائے تو میں کتنی دفعہ معاف کروں؟ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ 70 دفعہ بھی ایک دن میں اگر معاف کرنا پڑے تو معاف کرو۔ یہ بھی فرمایا نبی علیہ السلام نے کہ تمہارے یہ ملازمین اور تمہارے یہ غلام، آج کل ان کی شکل کسی حد تک ملازمین کی ہم کہہ سکتے ہیں، اگر کھانا پکائیں گے تو کھانا پکاتے ہوئے انہیں ساتھ بٹھا کے کھلاؤ، اور اگر تمہیں یہ مناسب محسوس نہیں ہوتا تو انہیں بھی اس میں سے کچھ ڈال کے دے دو، الگ بیٹھ کے کھا لیں، کیونکہ انہوں نے یہ مشقت اٹھائی ہے کھانا بنانے میں۔ یہ تھا اسلام کا پیارا اصول۔ آج مغرب میں، یورپ میں بہت ہم مثالیں دیتے ہیں، اور یہ ہماری اشرافیہ ہے جن کے ہاں کبھی طیبہ گل کا معاملہ آ جاتا ہے، کبھی اس بیچاری رضوانہ کا معاملہ آ جاتا ہے۔ یہ وہ غریب لوگ ہیں جن کو کیڑے مکوڑے سمجھا جاتا ہے، اور اس پر یعنی میں حیران ہوں کہ جج صاحب کو کوئی خفت نہیں ہے، کوئی ان کو یعنی پریشانی نہیں ہے، ان کو کوئی شرمندگی نہیں ہے، یعنی یہ گویا کہ کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں غریب کے بچوں کو، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جینا حرام کیا ہوا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ صورتحال ہے۔ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ اس بچی کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو نظام انصاف عطا فرمائے۔ سیدنا علی کا وہ قول بہت ہمارے لیے وارننگ ہے، تنبیہ ہے، اور خبردار ہمیں کر رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ظلم کی حکومت برداشت نہیں کرتا، کفر کی حکومت برداشت کر لیتا ہے۔ یہ جو ہمارے حالات ہیں، ایک طرف ہم ملک کو سیدھا کرنا چاہتے ہیں، دوسری طرف ہمارے کرتوت اس طرح کے ہیں، ملک اس طرح سیدھے نہیں ہوتے۔ جب تک انسان نہیں بدلتے تب تک ملک نہیں بدلے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بدلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔